रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कल हमने पढ़ा उन लोगों के बारे में वत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन, जिन्होंने अल्लाह के अलावा माबूद बना रखे हैं, लियकूनु लहुम इज़्ज़ा, ताकि वो उनके लिए बसबब इज़्ज़त बन जाएं। कल्ला, हरगिज़ नहीं, सयकफ़ुरूना बिइबादतिहिम, अनक़रीब वो इबादत से उनकी जो है वो उनकी इबादत जो वो करते हैं, जो बंदगी करते हैं, उनसे इनकार कर देंगे। वयकूनूना अलैहिम ज़िद्दा, और वो उनके मुखालिफ हो जाएंगे खड़े। रोज़े महशर जिस वक़्त उनको सामने लाया जाएगा और उस वक़्त उनसे पूछा जाएगा तो वो फ़ौरन से पहले इनकार कर देंगे उनकी इबादत का कि हमें नहीं पता, और उनके मुखालिफ हो जाएंगे। अब इसी बात को आगे बढ़ाते हुए अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, आलम, आ हर्फ इस्तिफ़हाम के लिए, लम नाफिया का सीगा माजी में नफ़ी करता है। आलम, क्या नहीं, तारा, तूने देखा, क्या नहीं तूने देखा, क्या तुझे नहीं पता, क्या आपको नहीं मालूम, अन्ना, बेशक हमने, अरसलना, अरसला का माना क्या होता है, भेजना, अरसाल करना। लेकिन अगर अरसला के बाद आपको अल्लाह नज़र आ जाए तो अरबी का कायदा होता है, इसका माना होता है मुसल्लत कर देना, छोड़ देना किसी के ऊपर। इन्ना अरसलना, बेशक छोड़े हुए हैं हमने, शयातीना, हमने छोड़ा हुआ है शैतानों को, अलल काफिरीना, काफरों पर, बेशक हमने काफरों के ऊपर शैतानों को छोड़ रखा है। तउज़्ज़ुहुम अज़्ज़ा, अब ये लफ्ज़ जो है वो अज़्ज़ा का माना क्या होता है, अज़्ज़ा, हज़्ज़ा, अफ़ज़ा, ये सारे मानी जो है वो उभारना, किसी को तरगीब देना, उकसाना, इस मानों में इस्तेमाल होता है। ये सारे लफ्ज़ों में सिर्फ इनकी शिद्दत में कमी बेशी आती है, लेकिन जो अज़्ज़ा लफ्ज़ है इसकी शिद्दत ज़्यादा होती है। तो उज़्ज़ुहुम, वो उभारते हैं उनको, अज़्ज़ा, खूब करके, वो खूब उनको ट्रैप करते रहते हैं, उभारते रहते हैं नाफरमानियों के ऊपर। हर वो काम जो अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात के मुनाफी है उस तरफ ले जाने की सही करते रहते हैं। और जैसे वो है ना, वला यहुद्दु अला तामिल मिस्कीन, और वो नहीं रग़बत रखता, वो नहीं उकसाता अपने आप को कि वो मस्कीनों को खाना खिलाए। फला ताजल, बस लफ्ज़ क्या है इसमें से, तात अलामत मसाले हैं। आजला का माना क्या होता है, इससे से माना होता है उज्जलत, जल्दी करना, बस ना तू जल्दी कर, अलैहिम, उन पर, आप उनके लिए बद्दुआ की जल्दी ना करें। इन्नमा, इन्नमा, बेशक, सिवाय इसके कि और कुछ नहीं, नउद्दो, हम, नउद्दो लफ्ज़ किससे है, अददा का माना क्या होता है, गिनना, शुमार करना। हम गिन रहे हैं उनके लिए, अद्दा, गिनती, हमने उनकी शुमार, उनको शुमार करना शुरू कर रखा है, उनकी गिनती जो है वो हम शुमार करते जा रहे हैं, उनके दिन हम गिनते जा रहे हैं। यौमा, जिस दिन, नहशुरुल मुत्तकीना, हम इकट्ठा के, हशरा का माना क्या होता है, जमा करना, इकट्ठा करना, नून अलामत मज़ारे लगा हुआ है। हम इकट्ठा करेंगे मुत्तकियों को, परहेजगारों को, इलर रहमानी, तरफ रहमान की, तरफ रहमान की, वफ़दा, वफ़दा लफ्ज़ किससे है, हमारे यहाँ एक आम लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। वफ़द क्या होता है, किसी के पास किस लिए जाया जाता है, वफ़द किस लिए जाता है, जाके कुछ मांगने के लिए, कोई सिफारिश करने के लिए, कुछ बात से अपना काम निकलवाने के लिए। यहाँ पे जो है वो मेहमान के, यौमा नहशुरुल मुत्तकीना, और जमा करेंगे हम मुत्तकियों को, इलर रहमान वफ़दा, वफ़द की शक्ल में। वो किस लिए कि वो अल्लाह की तरफ जो है वो अपना हुस्न ज़न रखते हुए, अल्लाह से जन्नत की आस लगा के उनकी तरफ, अल्लाह की तरफ जो है वो जाएंगे। व नसूकुल मुजरिमीना, नसूकुल लफ्ज़ किससे है, साका, सौकों से, जिसका माना होता है आंकना, और हम हांकेंगे अल मुजरिमीना, मुजरिमों को, इला जहन्नमा, तरफ जहन्नम की, विरदा,
विरदा लफ्ज़ मैंने 2 दफ़ा अगले पिछले 4-5 दिन में पढ़ाया है कि किसी भी प्यासे का किसी घाट पे उतरना, कि किसी को बहुत ज़्यादा प्यास लगी और वो पानी की तरफ जाके पानी के पास पहुंचता है, तो ये उनको हाँका जाएगा, वो प्यासे होंगे, गले में आबले पड़ रहे होंगे, उनको गर्मी सता रही होगी, उनको आग, और उनके पास जो इतनी ज़िल्लत और रुसवाई होगी, उसके बाद वो किस तरह चाहेंगे कि हमें पानी दे दिया जाए। उस प्यास को लेके जब वो पहुंचेंगे तो आगे जहन्नम उनकी तरफ खड़ी होगी। हम उनको हाँक के जो है वो जहन्नम की तरफ ले जाएंगे। ला यमलिकून शिफाता, नहीं वो मिलक रखते। मिलक क्या होता है? इख्तियार रखना, मिलक होना, मलकियत होना। शफाता, नहीं वो मिलक रखते, इख्तियार रखते शफाता, शफात करने का, सिफारिश करने का। इल्ला, मगर, मन इत्तखज़ा, जिसने ले लिया, पकड़ लिया, इंदर रहमान अहदा, जिसने अल्लाह से कोई अहद ले लिया। अल्लाह से अहद भी कौन ले सकता है? जिसको अल्लाह तबारक व तआला इज़्ज़त देना चाहेंगे। अल्लाह तबारक व तआला जिसके लिए चाहेंगे उसके लिए किसी को जो है वो कहेंगे कि इसको जो है वो इसके लिए सिफारिश कर दिया जाए। जैसे मिसाल मैं दे देता हूँ कि सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा जाए इसके बारे में क्या ख्याल है। अब वो तो नहीं कहेंगे कि जनाब इसको जो है वो जहन्नम में जो है वो फेंक दिया जाए। अब इज़्ज़त देनी होगी सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, अल्लाह का रहम करने का इरादा होगा खुद उसके ऊपर, तो उन लोगों के बारे में यहाँ पे बात की गई है। ला यमलिकून शफाता, नहीं वो शफात का हक रखते, मिलक रखते। इल्ला, मगर, मन इत्तखज़ा इंदर रहमान अहदा, जिससे अल्लाह ने अहद ले रखा हो। अलम तरा अन्ना अरसलना शयातीन अलल काफिरीन तउज़्ज़ुहुम अज़्ज़ा, क्या नहीं जानते आपके शैतानों को हमने काफिरों पर छोड़ रखा है ताकि वो उनको उबारते रहें, ताकि वो उनको उकसाते रहें, खूब उकसाते रहें। फला ताजल, बस ना आप जल्दी करें, अलैहिम, उन पर, उनके ऊपर अजाब के लिए दुआ की जल्दी मत करें। इन्नमा नउद्दु लहुम अद्दा, बेशक हमने उनकी गिनती जो है वो शुमार कर रखी है, हमने उनकी गिनती शुमारी शुरू कर रखी है। यौमा नहशुरुल मुत्तकीना, उस दिन हम इकट्ठा करेंगे मुत्तकियों को, इलर रहमान वफ़दा, रहमान की तरफ मेहमान की शक्ल में। वफ़द हमेशा मेहमान बन के जाता है, और जो अल्लाह के यहाँ मेहमान बन के जाएगा, जो दिल में उसके जो है वो ख्यालात होंगे, जो हुस्न ज़न होगा, जो गुमान होगा अल्लाह के बारे में, तो अल्लाह वो कभी टूटने नहीं देगा। वनसूकुल मुजरिमीना, और हाँकेंगे हम मुजरमों को, इला जहन्नम विरदा, जहन्नम की तरफ जो है वो प्यासे प्यासे लोगों की तरह जहन्नम की तरफ उनको हाँकेंगे हम। ला यमलिकून शफाता, नहीं वो मिलक रखते, नहीं वो इख्तियार रखते किसी की शफात का। इल्ला मन इत्तखज़ा इंदर रहमान अहदा, सिवाय उसके कि जिसने रहमान से, अल्लाह से कोई अहद ले रखा हो। अब पहली बात तो आ जाइए, अलम तरा अन्ना अरसलना शयातीना, बेशक हमने शैतानों को इन पे मुसल्लत कर रखा है। ये जो जितने कुफ़ार हैं, जितने मुशरिक हैं, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियतें देने के नित नए बहाने ढूंढते रहते हैं, मुसलमानों को सताते रहते हैं। बैकग्राउंड लाइए कि ये सूरह मुबारका किस पॉइंट पे उतरी थी, जिस वक्त जो है मुसलमान तंग आकर हिजरत फरमा रहे थे, हिजरत कर रहे थे हबशा की तरफ, और फिर हबशा से लाने के लिए भी वफद गया था। तो मुसलमानों का जीना जो है वो दोबर कर रखा था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बारे में सोचते कि इनके लिए बद्दुआ की जाए, तो फिर कहा क्या आपको नहीं मालूम कि हमने शैतानों को काफिरों पे जो है वो मुसल्लत कर दिया, छोड़ दिया है। अब देखिए, शैतान उसके साथ चलता है जो उसकी बात मानता है। जो शैतान को जो है वो धुतकार दे, शैतान उसके पास आने से पहले 10 बार जो है वो सोचता है। लेकिन वो काफिर चौंके वेलकम करते हैं। उन्होंने दुनिया की ज़िंदगी में इस तरह उलझा रखा है कि दुनिया की ज़िंदगी को समझते हैं, तो वो हक़ के रास्ते से हट गए हैं। जब वो हटते हैं तो शैतान उनको उभारते रहते हैं अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानियों के ऊपर, और वो हर उस रास्ते पे चलने को तैयार होते हैं जो कुरान और सुन्नत से मुनाफी रास्ता है। तो हमने छोड़ रखे हैं उनके ऊपर शैतान, जो उनको उभारते रहते हैं। बस आप उनके लिए अजाब में जल्दी मत करें। बाज़ औक़ात आपके दिल में आ जाता, क्या मैं अल्लाह का सच्चा नबी नहीं हूँ? क्या मुझे अल्लाह ने पैगंबर मबूस नहीं किया? क्या मैं हक सच नहीं हूँ? तो फिर सहाबा कराम भी यही होते कि या रसूलल्लाह, क्या आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं? आपके ऊपर अल्लाह की तरफ से वही उतरती है। तो फिर ये सारी मुश्किलात, सारी मुसीबतें हम पे क्यों आ रही हैं?
وہ جو کفار ہیں جو اللہ کے احکامات کا انکار کرتے ہیں، آپ ان کے لیے کوئی بد دعا کیوں نہیں کرتے؟ ان کے اوپر عذاب کیوں نہیں آ جاتا؟ بلکہ اس وقت تو جو ہے وہ ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، مارا پیٹا جا رہا ہے، ہمارا جینا دوبر کیا جا رہا ہے۔ تو یہاں پہ کہا گیا ہے کہ ان کو تو ہم نے تاکہ وہ کافروں کو ابھار رکھیں، تو آپ ان کے لیے جلدی نہ کریں۔ ہم نے ایک مہلت مقرر کر رکھی ہے، ایک وقت مقرر ہے، ہم ان کی گنتی جو ہے وہ شمار کر رہے ہیں۔ جس وقت وہ گنتی پوری ہوگی اس وقت ان کا کام تمام ہو جائے گا۔ اور اس دن یوم نحشر المتقین، اور پھر یہ جو متقی ہیں، یہ متقی ہیں اللہ کی طرف جو ہے وہ مہمان کی شکل میں جائیں گے۔ اور حضرت ایک روایت میں ہے کہ جس دن مومن قبر سے اٹھے گا تو اس کے سامنے انتہائی خوبصورت خوشبوؤں لگا ہوا نہایت خوش شکل انسان سامنے کھڑا ہوگا۔ وہ پوچھے گا اچھا تو کون ہے؟ وہ پوچھے گا کیا آپ مجھے جانتے ہیں؟ کہے گا میں جانتا نہیں ہوں، صرف اتنا جانتا ہوں کہ تو بہت خوبصورت ہے، خوشبوئیں آ رہی ہیں تجھ سے، تیرے جیسا میں نے کوئی نہیں دیکھا۔ وہ کہے گا میں تیرا نیک اعمال ہوں، میں تیرے نیک اعمال ہوں، ساری عمر میں تیرے اوپر وہاں پہ سواری کرتا رہا، اب تو میرے اوپر سوار ہو اور میں تجھے جنت کی طرف جو ہے وہ لے کے چلا جاؤں۔ اسی طرح جو ہے وہ ایک جو منافق ہوگا، جو مشرک ہوگا، جو کافر ہوگا، جب وہ اٹھے گا تو سامنے ایک انتہائی ڈرونا بدبودار شکل جو ہے وہ شخص دیکھے گا۔ وہ اس سے پوچھے گا کہ ہاں بھی پہچانا ہے مجھے؟ نہیں، تو بڑا ہی بدبودار، گھن آتی ہے تجھ سے، کون ہے تو؟ کہے گا میں تیرے وہ برے اعمال ہوں، تو میرے اوپر سوار رہا، آج میں تیرے اوپر سواری کروں گا، اور وہ سواری کر کے اس کو ہانکتا ہوا جہنم کی طرف لے جائے گا۔ اور فرمایا کہ جو مسلمان ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جو مسلمان ہیں، یہ نہیں ہوتا کہ مہمان کو پھر پیدل بلایا جائے۔ مہمانوں کے لیے جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نورانی سانڈنیوں کا، اونٹوں کا بندوبست کر رکھا ہوگا، جن کے کجاوے پالنے سونے کے ہوں گے، اور اس میں جو ہے وہ بٹھا کے جو ہے وہ ان کو لایا جائے گا۔ ان کو لایا جائے گا، جب یہ اتنا بڑا استقبال ہوگا تو پھر دل میں چاہ ہوگی۔ وہ چاہ کیا ہوگی؟ اللہ سے بخشش کی، اللہ کی رضا کی، اللہ سے جو ہے وہ اللہ دیدار الہی کی۔ تو وہ جو چاہ ہوگی، جو خواہش ہوگی، وہ ساری کی ساری جو ہے وہ جب مہمان کو بلایا جاتا ہے تو پھر مہمان کی خواہشات بھی پوری کی جاتی ہیں۔ تو جب کہہ رہے ہیں یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا، ہم متقیوں کو رحمان کی طرف مہمان کی شکل میں جو ہے وہ اکٹھا کریں گے۔ تو جب وہ اکٹھے ہوں گے تو پھر جو مہمان جو آس لے کے جاتا ہے وہ آس اللہ کبھی نہیں توڑے گا ان کی۔ اور دوسری طرف یہاں پہ دیکھیے تقابل کیا گیا ہے کہ جو مومن ہیں، جو اس دنیا میں امتحان کی شکل میں، قید خانے کی شکل میں گزار کے اللہ کی رضا کے لیے جو ہے وہ اپنی زندگی گزارتے ہیں، ان کا استقبال کیسے ہو رہا ہے، اور جو مجرم ہیں ان کا استقبال کیسے ہو رہا ہے۔ وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ، اور گھسیٹا جائے گا، ہانکا جائے گا۔ جس طرح جانوروں کو نہیں ہانکا جاتا کسی ایک طرف، کہ جانور جو ہے وہ چراگاہ کی طرف بھاگتے ہیں، آپ ان کو کسی دوسری طرف، اس کے گلے کی طرف یا کسی اور طرف ہانکتے ہیں، اور ہانک کے ان کو ان کی منزل پہ پہنچاتے ہیں۔ اسی طرح مجرموں کو دل نہیں کر رہا ہوگا ان کا جہنم کی طرف دیکھنے کو، جانے کو، پیاسے ہوں گے، بھوکے ہوں گے، اور اس وقت ان کو کچھ نہیں مل رہا ہوگا، اور جب ان کو پانی کی گھاٹ پہ اوپر وہ لایا جائے گا جہاں پہ جہنم ہوگی، اور ہانک کے ان کو اکٹھا کیا جائے گا، اس وقت کو کیا کہیں گے؟ وہ کہیں گے فَمَا لَنَا مِنَ الشَّافِعِينَ، ساڑھی کوئی سفارش کرنے والا ہی نہیں، ہماری کوئی جو ہے وہ سفارش، کوئی شفاعت کرنے والا ہی نہیں ہے۔ تو پھر اللہ نے تو فرمایا لا یملکون الشفاعۃ، کوئی شفاعت کا حق نہیں رکھتا۔ کتنی ساری آیتوں میں جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے، قُلِ اللّٰہِ الشَّفَاعَةُ جَمِيعًا، ساری کی ساری شفاعت اللہ ہی کے پاس ہے، جس کو چاہے گا اللہ۔ کون کر سکتا ہے؟ وَلَا يَشْفَعُونَ، اور نہیں کوئی سفارش کر سکتا، إِلَّا لِمَنْ ارْتَضَىٰ، سوائے اس کے جس سے اس کا رب راضی ہو گیا۔ اور آیت الکرسی میں مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِندَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ، کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر، اس کی اذن کے بغیر جو کسی کی سفارش کر سکے۔ اور اس وقت جس وقت وہ حسرت بری نگاہ سے کہیں گے لا یملکون الشفاعۃ فما لنا من الشافعین، ہمارے لیے کوئی شفاعت ہی نہیں ہے، کوئی سفارش ہی نہیں ہے، ہمارا کوئی دوست ہی نہیں ہے جو یہاں پہ ہمیں بچا سکے۔ تو کوئی نہیں ہوگا الا، سوائے من اتخذ عند الرحمن عہدا، ان کے علاوہ کوئی نہیں ہوگا۔ ہاں وہ لوگ جو لوگ گناہ کبیرہ سے بچتے رہے، جنہوں نے شرک نہیں کیا، اور شرک نہیں کیا، سہون ان سے غلطیاں ہوتی رہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اوپر اپنا رحم فرمائیں گے، اور اس رحم فرمانے کے لیے اپنے ہی کچھ بندوں کو، اللہ کو دوسروں کے سامنے عزت دینی مقصود ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عزت جو ہے وہ ان کو دینا چاہیں گے، تو ان کو کہیں گے اچھا آپ کا کیا خیال ہے اس کے بارے میں، تو وہ عزت ہوگی۔ وہ کہیں گے اللہ تو رحمان، تو رحیم ہے، تو رحم کرنا پسند کرتا ہے، رحمت تیری جو ہے وہ سرشت میں ہے، تو رحم فرما دے۔ بس اللہ تبارک و تعالیٰ اب وہ خوشی ہو جائیں گے کہ مجھ سے پوچھا اللہ نے،
اور جس کو جو ہے وہ اللہ نے بخشنے کا ارادہ خود کر رکھا تھا، وہ جب یہ کہہ دے گا تو اللہ جو ہے وہ اس کو بھی جو ہے وہ بخش دے گا۔ تو اللہ اس کے علاوہ کسی نے نہیں، اور وہ عہد کس کا ہوگا؟ وہ جو متقی ہوں گے، جو اللہ کے پیارے ہوں گے، جو انبیاء کرام ہوں گے، جو صالحین میں سے ہوں گے، ان کو بھی اللہ اجازت دے گا تو وہ جو ہے وہ اس سفارش کر سکیں گے۔ اب آہستہ آہستہ اس سورہ مبارکہ کو اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور اس کے بعد جہاں سے ہم نے شروع کیا تھا، یہاں پہ وہ کنسیپٹ دے کے کہ شیطانوں کو مسلط کر رکھا ہے، چھوڑ رکھا ہے ان لوگوں کے اوپر جو ستاتے ہیں مسلمانوں کو، جنہوں نے مسلمانوں کا جینا دوبر کیا ہوا ہے۔ تو یہ یاد رکھیں کہ ان کے لیے جلدی نہ کریں، ان کے لیے ہم نے گنتیاں کر رکھی ہیں، ان کے دن گن رہے ہیں ہم، بہت جلد ان سے جو ہے وہ سارے حساب لے لیے جائیں گے۔ آپ مسلمانوں کو تسلی دیں کہ مسلمانوں کا استقبال مہمان بنا کے کیا جائے گا اور مجرموں کو ہانکا جائے گا، وہاں پہ کوئی ان کا مددگار سفارشی نہیں ہوگا۔ مسلمانوں کے پاس تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو لا الہ الا اللہ کا کلمہ ہے وہ بھی ان کو بچانے کا سبب جو ہے وہ بن جائے گا۔ تو اگلی صورت میں اب پھر وہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دوبارہ تعارف کرا کے اس سورہ مبارکہ کو جو ہے کوشش کریں گے ہم اگلے 1-2 دن میں مکمل کر لیں۔ ایک دفعہ پھر ترجمہ دیکھ لیجئے۔ الم تری انا ارسلنا الشیاطین علی الکافرین تعزهم عزا، کیا نہیں آپ کو نہیں پتا کہ شیطانوں کو ہم نے چھوڑ رکھا ہے کافروں کو تاکہ ان کو ابھارتے رہیں، ان کو ان کاموں کی طرف جو جہنم کی طرف لے جانے والے ہیں اس کی طرف وہ ابھارتے رہیں۔ آپ ان کے لیے جلدی نہ کیجئے، ہم نے ان کی گنتی جو ہے وہ شمار کر رکھی ہے، ہم کرتے جا رہے ہیں، ان کے دن گنتے جا رہے ہیں۔ اس مہلت کے بعد جتنی مہلت ہم نے ان کے لیے لکھ رکھی ہے اس کے بعد وہ ہمارے ہی شکنجے میں آ جائیں گے۔ اس دن متقیوں کو تو ہم رحمان کی اپنی طرف جو ہے وفد کی شکل میں، مہمان کی شکل میں جو ہے ہم ان کو جو ہے وہ اپنی طرف لائیں گے، اور جو مجرم ہوں گے ان کو جو ہے وہ ہانکا جائے گا اس گھاٹ کی طرف جہاں جہنم ہے، نہ وہ ان کو کوئی شفاعت کا حق رکھے گا سوائے اس کے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے وہ اجازت دی ہو۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا ملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، آمین یا ارحم الراحمین۔